अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम देखने वालों को बड़े गम की ख़बर के साथ एक बार फिर मैं हाजिर हूँ। जो कराची का सानिया हुआ सबसे बड़ा गुल प्लाजा में जो आग लगी गई थी, जो लगी हुई आग थी, तो उस हवाले से मैं आपको ये कुछ क्लिप दिखाना चाहता हूँ। अच्छा जी, ये जो है ओनर है वहाँ की, और इनकी भी आपने बात सुनी, और इसके साथ में आपको एक दो क्लिप और दिखाता चलूँ जो वहाँ लोग मौजूद थे, जो वहाँ उनके दुकानें थी, शॉप्स थी, कारोबार थे, उन लोगों की मैं आपको सुना रहा हूँ। एक दुकान से दूसरी दुकान तो कम से कम आधे घंटे एक घंटे का गैप मिलता है, लेकिन 10 मिनट के अंदर ही गुल प्लाजा का साइज सर से लेके चोटी तक, गली से लेके पीछे तक, कोई एक दुक्का कोई एक्सीडेंट ऐसा बाकी हो जहाँ से निकलने की जगह हो। और जब मैं यहाँ से 20 to 30 सेकंड में यहाँ से निकला हूँ, मैं रैंप से नीचे उतरा हूँ, आगे पीछे जाने की जगह नहीं थी। मैं और मेरी वाइफ हम लोग सामने खड़े रहे। आप यकीन करें या ना करें, 12 से 13 मिनट या मैक्सिमम 20 मिनट के अंदर गुल प्लाजा के 24 एग्जिट है। 24 के 24 एग्जिट में वन शॉट आग लगी है, कोई एक रास्ता नहीं था निकलने के लिए। ये हमें समझ से बाहर है कि अगरचे ये मामला आग लगी है एक दुकान से दूसरी दुकान तो कम से कम आधे घंटे एक घंटे का गैप मिलता है, लेकिन 10 मिनट के अंदर ही गुल प्लाजा का साइज। अच्छा जी, ये भाई कह रहे हैं कि 10 से 15 मिनट में इतनी बड़ी आग, ये भाई बता रहे कि कैसे लग सकते हैं। और सबसे बड़ा सवाल ये है कि 24 के 26 एग्जिट में एक साथ ये सानिया रूनुमा हुआ। तो इस पर मैं ये कहूँगा एक बार फिर, जैसे कि मैंने आपको क्लिप दिखाए कुछ, और एक क्लिप में आपको और बताते चलूँ, जो नौजवान तबका जिनमें गम और गुस्सा इस वक्त उसकी लहर दौड़ रही है। देखें, ये मसला पैसों का नहीं है कि मेरा कारोबार था या किसी का भी था, या जो ओनर थे, बिजनेसमैन थे, उनका लॉस हो गया। पैसों का लॉस फिर रिकवर हो जाते हैं, लेकिन जो जाने गई है ना, उनका लॉस नहीं होगा। चाहे उसमें हमारी कुछ बहनें थी, कुछ हमारी जो है वो भाई थे, कुछ बच्चे थे, कुछ बुज़ुर्ग थे, अब वो जल गए। और कुछ तो ऐसे जो अभी तक वेट पे हैं कि शायद कि काश हमारे भाई या हमारी बहनें, जैसे 8 नंबर के 2 नौजवान, उनकी जो है वो शहादतें हुई है, अल्लाह बख्शे। इसके साथ एक फुरकान लड़का जो कि ख़ुद फायर ब्रिगेड का आमले से था, जो कि बेचारा अभी 6 महीने की उसकी बेटी थी, वो आग बुझाते हुए उसके ऊपर छत गिरी है। तो मकसद कहने का ये कि इनका लॉस कौन पूरा करेगा। कराची के अंदर लोग मर रहे, किधर गया मेयर कराची किधर गया? उसका क्या मैं जवाब देना? मेरा सवाल है, मेरा ये कहना है, अगर यूनियन नौकरी है तो यूनियन जिम्मेदार है। यूनियन करेगी अगर 1200 खानदान किसी एक यूनियन वाले का खानदान नहीं है अंदर, ये लोग कंप्रोमाइज कर रहे हैं। अच्छा भाई, देखिए, मकसद ये है, आपको 3-4 क्लिप दिखाने का मकसद ये है कि लोग अंदर से, मुझे जो इस टाइम में मिसाल है, मेरा दिल खून के आंसू रो रहा है, तो जिनके अपने बिछड़ गए उनसे, और जिनका इतना बड़ा लॉस हो गया, तो यहाँ बात गवर्नमेंट से मैं इस वक्त ये कहूँगा कि चाहे वो गवर्नर है या सीएम है या मेयर कराची है, या जो भी जितने भी लोग हैं इस वक्त, वो जो कारोबारी बिजनेसमैन लोग हैं, मैं उनसे ये कहूँगा कि खुदारा 1200 दुकानें जल गई, दोबारा से पूरी बिल्डिंग बना के देना, पूरा गुल प्लाजा बना के देना, जिसकी जितनी दुकानें थी वो सब उनको हैंड ओवर करना। ये अब सिंध गवर्नमेंट का काम है, ये गवर्नर का काम है, ये सीएम का काम है, ये मेयर कराची का काम है। और इस पे एक बात और, गवर्नर साहब कह रहे थे कि मैंने कुछ बिजनेसमैनों को, बिल्डर्स को कहा है कि भाई वो हमारे साथ इमदाद करें। तो मैं कहूँगा कि गवर्नर साहब या सीएम साहब या मेयर साहब, आप अगर ये अपनी जेब से कर ले, मतलब गवर्नमेंट के थ्रू हो जाए, तो ज़्यादा बेहतर होगा, ना कि और लोगों। सबसे बड़ी बात, आप तो पहले प्लाजा बना के इनको, हर शख्स की जितनी दुकानें थी, पहले फुर्सत में आप उनको वो दुकानें देंगे। प्लस मेरे आपसे ये कहना है कि खुदारा जिसका जितना माल था, चाहे वो ब्लैंकेट का था, चाहे वो फैब्रिक का था, या जिसका जितना सामान था जिस दुकान में, उसकी भी पेमेंट इनको अदा कर दी जाए। ये मेरे इस कराची के लोगों का हक है, और ये हर हाल में इनको मिलेगा और मिलना चाहिए। तो मैं यही कहूँगा कि अगर गवर्नर साहब या सीएम साहब या मेयर कराची साहब भी ये कहें कि हम जो है वो लगे में हम सपोर्ट करेंगे, तो मेरा ये यहाँ एक सवाल बनता है, अल्लाह ना करे
کہ کسی بھی ایک ذمہ دار کی بیٹی یا بیٹا اس میں ہوتی ہے، اس کے فیملی کے افراد ہوتے، تو کیا ہیلی کاپٹرز نہیں آ جاتے؟ کیا اس ٹائم عاملہ 1 گھنٹے میں ایکٹیو نہیں ہو جاتا؟ دوسرا سوالیہ نشان یہ کوشچن مارک کیا ہے کہ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں آ گئی، پانی نہیں ہے یار، خدا کی قسم یہ پانی جا رکھا ہے، نلکوں میں لائنوں میں عوام کو پانی نہیں مل رہا، فائر بریگیڈ آ رہی ہے، اس کے اندر اس کے پاس عاملے کے پاس پانی نہیں ہے، کسی کے پاس ڈیزل ختم ہو رہا ہے۔ یار خدا کے بندو، مرنا نہیں ہے، مجھے بھی مرنا ہے، آپ کو بھی مرنا ہے، تو یہ آخر کب تک؟ کراچی کوئی لاوارث ہے؟ کراچی کو کوئی دیکھنے والا نہیں کیا؟ چاہے وہ جس بھی زبان کا ہے، جس بھی رنگ نسل کا ہے، سب نبی کے امت، یہ بات ختم۔ تو اس کے لیے میں ایک بار پھر کہوں گا سندھ گورنمنٹ سے کہ بھائی جتنا لاس ہوا ہے لوگوں کا، آپ نے تو پلازا بنا کے دینے ہی دینے، یہ تو آپ کی فرسٹ پرائیورٹی ہے۔ سیکنڈ، جتنا ان کا لاس ہوا ہے شاپس تو آپ دیں گے ہر حال میں، اس کے علاوہ جو ہر شاپ کا جتنا لاس ہوا ہے وہ آپ نے ان کو دینا ہے۔ یہ میری ایک نارمل سی آواز آپ کے لیے، بھاری آواز کے لیے، یہ میرے کراچی کی عوام کی آواز ہے۔ میری ذات سے جو ہوگا، یہ میرے نبی کی حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ ایک کام غلط ہوتا ہوا دیکھو، اللہ نے طاقت دی ہے، ہاتھ سے روکو، نہیں تو اللہ نے طاقت دی ہے ہاتھ سے، نہیں تو زبان سے روکو، نہیں تو آخری درجہ دل سے برا کہو۔ تو میرے بس میں جو تھا میں وہاں گیا اور لوگوں کے لیے آواز بلند کی، اور اب ایک بار پھر میں آواز بلند کرنے جا رہا ہوں کہ خدا را کہ آپ لوگوں کا کام ہے صرف بیانات دینا نہیں ہے، عملی اقدام کریں، جلد سے جلد پلازے کو کھڑا کریں، اس کو بنائیں، لوگوں کو ان کے رائٹس دیں، ان کا جو لاس ہوا ہے وہ دیں۔ تو اسی کے ساتھ یہ ایک پیغام تھا کراچی والوں کے لیے، کراچی کے لوگوں کے لیے، جس کا لاس ہوا ہے اس میں جو بھی ہماری مائیں بہنیں تھیں، بزرگ تھے، بچے تھے، جس کا جتنا لاس ہوا ہے، جو شہید ہو گئے وہ تو ریٹرن نہیں آ سکتے۔ اللہ ان لواحقین کو صبر جمیل دے، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ اس کراچی کو، اس شہر کو، اس پاکستان کو امن کا گہوارہ بنائے، اور آئندہ انشاءاللہ امید نہیں یقین ہے کہ ایسے اسٹیپ لیے جائیں گے سندھ گورنمنٹ کی طرف سے، یا کے پی گورنمنٹ ہو، یا بلوچستان گورنمنٹ میں، پورے پاکستان میں جتنے صوبے تمام میں ایسے سسٹم لانچ کیے گئے، ایسے میکینزم ہونا چاہیے جس سے عوام کو اللہ نہ کرے کوئی آگ لگتی ہے یا بریکر ٹرپ ہوتا ہے، وٹ ایور جو بھی ہوتا ہے، شارٹ سرکٹ ہوتا ہے، تاکہ ہمارے پاس ایسے سسٹم ہو کہ 30 منٹ سے 1 گھنٹے میں ہم پوری آگ بجھا سکیں۔ یہاں تو ایک دکان سے دوسری دکان میں گھنٹوں لگ جاتے ہیں، لیکن یہ پورا کیسے جل گیا؟ تو خدا را آئیں مل کے کراچی کو بنائیں، کراچی کی آواز بنے، پاکستان کو بنائیں، کیونکہ یہ جو دھرتی ہے پاکستان کس بنیاد پہ بنے؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ دوسری آخر میں یہ 2 باتیں اور کرنا چاہوں گا کہ کل جو ہے 2 کوپر کے ٹرک جو ہے وہ غائب ہو گئے۔ تو خدا را یہ دونوں کوپر کے ٹرک کہاں گئے؟ یا لوگوں کی لاشیں نکالی جا رہی ہیں، لواحقین جو ہے وہ غم سے نڈال ہے، اور دوسری طرف جو ہے یہ کام ہو رہے ہیں 2 ٹرک کاپر کے کیا ہے۔ اور دوسری چیز میں ایدی اور چیپا ایمبولنس والوں سے کہوں گا کہ خدا را میتوں پہ بھی آپ لوگوں نے پتہ نہیں، اللہ معاف کرے کہ ایک ڈیڈ باڈی پہ آپ لوگ لڑ رہے ہو، ایک کھینچ رہا ہے ادھر ایک ادھر، اللہ معاف کرے، سننے میں آیا، دیکھنے میں آیا کہ وہ ایک اس کا سر ہاتھ میں، باڈی دوسرے کے ہاتھ میں۔ تو خدا را آپ لوگ اب جو شہید ہوئے، جو مر گئے، ان کے ساتھ یہ عمل مجھے بالکل اچھا نہیں لگا آپ لوگوں کا۔ تو یہ باتیں تھی ساری اس ویڈیو میں، تاکہ جو آواز ہے کراچی کے عوام کی، جو یہ سانیہ ہوا ہے، اس پہ جو میرے بس میں تھا، یہ میرے بس میں تھا، تاکہ میں نے کہا میں عوام سے شیئر کروں۔ جزاک اللہ۔